एपिसोड 16। दोपहर तक बाकी के सारे काम मामूल के मुताबिक हुए और किसी तरह की बदमज़गी भी ना हुई। 4 बजे के करीब शादा और जरीना अपने दूल्हों के साथ अपने घरों को रवाना हो गई। वाली जी की हिदायत के मुताबिक मैंने 10 मुसल्ला घुड़सवारों को बारातों के साथ भेजा। वो दोनों बारातों को करीबन आधे रास्ते तक छोड़कर आए और अब मुझे शिद्दत से इंतज़ार था, बड़ी शिद्दत से। रात का और लालटेन की मध्यम रोशनी और सुलगती हुई अंगीठी का, और इसके अलावा बम्बू काट से फूटने वाली आवाज़ का जो मेरी जिंदगी में जान डाला करती थी। मेरा दिल कह रहा था कि बिलाखिर जमूद खत्म होने वाला है। वो रात बड़ी कठिन थी। मेरी नजरें मुसलसल बम्बू काट पर लगी थी और वो खामोश था। उस रात मुझे सही मानों में उम्मीद, इंतजार और फिर मायूसी की असल कोफ्त का अंदाजा हुआ। मैंने एक एक पल गिन कर गुजारा, मगर आस ही रही। अगले रोज दोपहर को इत्तेफाकन मेरी निगाह ताजों पर पड़ी। वो एक ढोलकी उठाए हवेली की तरफ जा रही थी। शायद आज फिर हवेली में तरंजन जैसी कोई महफिल सजनी थी। इर्द गिर्द कोई नहीं था। मैंने ताजों को रोक कर पूछा, बेगम जी ने क्या बात कहना थी? वो एकदम हंस पड़ी। सलार जी, मुझे गलती लग गई थी। बेगम जी ने दरअसल अम्मा दिलशाद के बड़े देवर के बारे में कहा था कि मैंने उससे बात करनी है। उसका नाम भी खावर है। मैं समझी वो आपके बारे में कह रही हैं। मैं आपके पास आ गई। ताजो तो ये बात कहकर आगे बढ़ गई, पर मैं पत्थर का बुत बना खड़ा रहा। बज़ाहिर तो ये एक मामूली वाक़या था, मगर उन दिनों मेरे दिल की हालत कुछ ऐसी थी कि उस वाक़े ने मुझे बेहद दुखी कर दिया। शायद पहली बार मेरी आंखों में आंसुओं की नमी भी जागी। बंद कमरे में बेगम जी का तस्वुर मेरी आंखों के सामने था। तैमूर ने दरवाजा खटखटाया और अंदर आ गया। मेरी सुर्ख आंखों को देखकर वो बोला, खैरियत तो है? आज तो बिल्कुल दुखी हीरो लग रहे हो। क्यों, दुखी होना जुर्म है क्या? ओ यार, तुम कोई नदीम वहीद मुराद नहीं, सुल्तान रही हो, सुल्तान रही। हर सुल्तान रही में नदीम, और हर नदीम में थोड़ा थोड़ा सुल्तान रही होता है। मैंने खोए खोए लहजे में कहा, कुछ ज्यादा ही उदास हो। यार, जी चाहता चला जाऊं यहाँ से। मेरे बगैर भी तो यहाँ के काम चलते ही थे, मेरे बाद भी चलते रहेंगे। पर तुमने किसी से वादा किया हुआ शहजादे? वादा निभाना मुश्किल होता जा रहा है। लगता है कोई बांध कर मार रहा है मुझे। यहाँ से दूर चला जाऊंगा तो शायद सुकून में आ जाऊंगा, और ज्यादा बेसुकून हो गए तो? नहीं यार, वो आसपास है भी और बहुत दूर भी है। ये चीज बहुत तकलीफ देती है। अब यही देख लो, हवेली के अंदर ढोलकी बज रही है, औरतें हंस खेल रही हैं, उनमें वो भी होगी। ये सब कुछ मेरे दिल पर बहुत ज्यादा बोझ डालता है। वो तो ठीक है, लेकिन ये चारों पासे बखेड़े हैं, इनका क्या होगा? वाली जी की हालत का तो तुम्हें पता ही है। वो ना बीमारों में ना तंदुरुस्तों में। इसी दौरान में रौनक अली तेज तेज कदमों से आता दिखाई दिया। उसके चेहरे पर परेशानी थी। तैमूर बोला, लो जी, ब्लड प्रेशर साहब आ गए हैं। रौनक ने आती खबर सुनाई, मुझे कल से डर था कि कुछ ना कुछ होगा। क्या हुआ? लियाकत काले ने किला वाले से गुजरने वाला रास्ता फिर बंद कर दिया है। मैंने अपने अंदर तैश की लहर बुलंद होती महसूस की। आपको कैसे पता चला? अभी 2 गाड़ी डस्के से खाद शाद लेकर आए हैं, उन्होंने बताया है, और इस दफा उन्होंने पक्का काम किया है। काले का चाचा MPA हाजी अमीन खुद मौके पर पहुंचा है, और उसने अपनी निगरानी में रास्ते पर बांस टास लगवाए हैं। साथ वाले पिंड मक्खनवाल के जमींदारों को भी उन्होंने अपने साथ मिला लिया है। वहां बड़े नारे शारे लगे हैं कि रास्ता नहीं खुलने देंगे। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, रास्ता तो शाम तक खुलवा लूंगा मैं, और उनका बाप भी खोलेगा। आप बस वाली जी के कानों से ये बात गुजार दें। ओ नहीं खावरे, अब हमें सोच समझ कर कदम उठाना पड़ेगा। काले ने अपनी सेट बड़ी पक्की कर ली है। अब ये पूरा ग्रुप बन गया है। हो सकता है उनको पुलिस की हिमायत भी मिल गई हो। बात हिमायत की नहीं है रौनक भाई, हक सच की है, और हक सच यही है कि वो आम रास्ता है और वो बंद नहीं हो सकता। लेकिन हमको और भी बहुत सी बातें देखनी पड़ेंगी। हम चौमुखी लड़ाई नहीं लड़ सकते। एक तरफ मोखलों से टेंशन है, दूसरी तरफ किला वालों से मत्था लगा लें तो फिर मुश्किल में पड़ जाएंगे। पर इस मामले में पीछे हटेंगे तो भी दोनों पार्टियां तेज होंगी। रौनक ने तोन खुजाई। ये इस बात का इशारा था कि वो सोच में पड़ गया है। वाली जी से मशवरा कर लें। मुझे जिस तरह भी हुक्म देंगे मैं हाजिर हूँ। हमारे बंदे, असलहा और घोड़े पूरी तरह तैयार हैं। अगले रोज हवेली में एक बड़ा इकट्ठ हुआ। वाली जी की बिरादरी के चीता लोग और उनके हिमायती जमींदार शामिल हुए। सलाह मशवरा होता रहा। फिर मुझे मर्दाने में बैठक में बुलाया गया। यहाँ पगड़ियाँ लहरा रही थीं, हुक्के गड़गड़ा रहे थे, चेहरों पर गहरी संजीदगी थी। इकट्ठ में मेरे जोशो खरोश को सराहा गया, लेकिन फिलहाल मुझे किसी भी कार्रवाई से रोक दिया गया और इंतजार करने को कहा गया। बहरहाल चौधरी अजीज और उसके कुछ हिमायती ऐसे भी थे जिन्होंने एक बार फिर मुझ पर मनमानी का इल्जाम लगाया और कहा, कल लियाकत से बातचीत करते हुए मुझे हवेली से किसी भी जिम्मेदार शख्स को बुला लेना चाहिए था। कुछ लोगों से उसी जुबान में बात करना चाहिए जो वो समझ सकते हैं। मैंने मोखल पाशा से जो बात की थी वो उसकी समझ में आ गई थी। अब दोनों लड़कियों की शादी के बाद भी उसकी तरफ से मुकम्मल खामोशी थी। मेरा अंदाजा था कि हो सकता है कुछ दिन तक किसी तरह वो मुझसे राब्ता करे और दोनों तरफ की तस्वीरों को जाया करने की बात करे।
جہاں تک لیاقت کالے والا معاملہ تھا، میرا دل بری طرح مچل رہا تھا. جی چاہتا تھا ایک بار پھر اس گنڈا صاحب کی کارروائی کا وہی منہ توڑ جواب دوں جو پہلے دیا تھا، لیکن والی جی کی مجبوری آڑے آ رہی تھی. اگلے دن کی بات ہے. دوپہر کے وقت میں اپنے کمرے میں بیٹھا ریڈیو سن رہا تھا کہ کوئی شے اڑتی ہوئی آئی اور دروازے سے لگ کر اندر آ گئی. یہ ایک گیند تھی، ٹینس کی وہی گیند جو میں نے ایک مرتبہ حامد کو لا کر دی تھی. تھوڑی دیر بعد حامد بھی گیند ڈھونڈتا حویلی سے نکلا اور میرے کمرے میں آ گیا. وہ کبھی کبھاری دکھائی دیتا تھا. میں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، قریب بٹھا کر اپنے ساتھ لگا لیا. باداموں والی مٹھائی کھاؤ گے؟ نہیں ماسٹر چاچا. امی نے منع کیا ہوگا. ہاں نہیں. وہ گڑبڑا گیا. اور ملنے سے بھی منع کیا ہوا ہے؟ نہیں جی، اس نے کھسیانے انداز میں کہا. اس کے انداز سے ظاہر تھا کہ میرے سوال کا جواب ہاں میں ہے. پڑھائی ٹھیک جا رہی ہے؟ ہاں جی. دیکھو حامد، تمہارے ابا امی تم سے بہت محبت کرتے ہیں. خاص طور سے امی کی بڑی چاہت ہے کہ تم پڑھو، بڑے آدمی بنو، پھر یہاں ایک اسکول بناؤ اور اس کے ہیڈ ماسٹر بنو. وہ ہنس پڑا. پھر اس نے ایک دم موضوع بدلا اور موکھل حویلی کے اس بنگالی شیر کی بات چھیڑ دی جس نے کچھ مہینے پہلے علاقے میں خوف و ہراس پھیلایا تھا. حامد کی باتوں سے اندازہ ہوا کہ بہت سے لوگ اب بھی اس واقعے کا اثر محسوس کرتے ہیں. خاص طور سے عورتیں اور بچے آبادی سے دور جانے سے ڈرتے ہیں. میں نے اسے تسلی دی اور کہا کہ اب شیر نہیں آئے گا، اور اگر آئے گا تو ہم اسے بکری بنا دیں گے. ماسٹر چاچا آپ کیا کرو گے اس کے ساتھ؟ اس کی آنکھوں کے بالکل درمیان میں گولی ماریں گے اور پھر اس کی کھال اتار کر اس میں توڑی بھر کر حویلی کے سامنے لٹکا دیں گے. تم ایک دم بے فکر رہو. اس کی آنکھوں میں اطمینان نظر آنے لگا. حامد اٹھ کر گیا ہی تھا کہ منشی منظور آتا دکھائی دیا. آج کل منشی منظور سے تعلقات بالکل ٹھیک تھے. وہ جیو اور جینے دو کے اصول پر عمل کر رہا تھا. منشی نے اندر آ کر مجھے خبر سنائی. حالات سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہماری دشمن برادریاں ایک دوسرے سے ہاتھ ملا رہی ہیں. کل پتہ ہے کیا ہوا؟ کیا چاچا؟ گوریکے میں موکھل حویلی میں مہینہ وار اکھٹ ہوا ہے. اس میں قلعہ والا کے 2-3 لمبڑ بھی آئے ہیں. لمبڑ کا لفظ دراصل نمبردار سے نکلا ہے. پنجاب کے دیہات میں یہ عام استعمال ہوتا ہے. قلعہ والا میں اتفاقا نمبرداروں کے 7-8 گھرانے رہائش رکھتے تھے، اسی لیے اسے لمبڑوں کا پنڈ بھی کہا جاتا تھا. تو اس سے کیا ہوگا چاچا؟ بہت کچھ ہو سکتا ہے. کیا پتہ کل کلا دونوں برادریاں ہمارے خلاف ہی ایکا کر لیں ایکا. ہم بھی ایسے کئی ایکے کر سکتے ہیں. ابھی ہم بات کر ہی رہے تھے کہ میری نظر ایک بندے پر پڑی. وہ تازی گھوڑی پر سوار گاؤں سے باہر جا رہا تھا. بڑی بڑی مونچھوں والے اس آدمی کو دیکھ کر میں چونکا. شادہ اور زرینہ کی شادی کے موقع پر لیاقت سے جو جھگڑا ہوا تھا اس میں یہ شخص بھی نظر آیا تھا. اس نے 1-2 کڑوی باتیں کی تھی اور میں نے اسے مچھل پہلوان کہہ کر بلایا تھا. بعد میں پتہ چلا کہ وہ لیاقتے کا کوئی نیا ساتھی ہے. یہ مچھل کون ہے چاچا؟ اس کا نام جبارہ ہے، قلعہ والا کا رہنے والا ہے. اس نے پہلی شادی موکھلوں میں کی تھی، پر شادی کے اگلے دن بیوی کو طلاق دے دی. اگلا دن بھی کیا، وہ سورج نکلنے سے پہلے ہی لٹ پٹ کر اپنے گھر پہنچ گئی تھی. اب دوسری شادی ہمارے پنڈ میں کی ہوئی ہے. 1 سال ہو گیا ہے. اس بیوی سے تو اب تک ٹھیک ہی ہے. کرتا کیا ہے؟ قلعہ والا میں اس کا زمیندارہ ہے. اب لیاقت کالے سے کوئی رشتہ داری بھی ہو گئی ہے. بڑے ٹھاٹ میں ہوتا ہے. پہلی بیوی کو طلاق کیوں دی؟ پتہ نہیں، بس ایسے کام دشمنی اور بدلے کے لیے ہوتے ہیں. لڑکی کے موکھل بھائی بہت بھڑکے تھے، اس کو جان سے مار دینا چاہتے تھے، مگر پھر آہستہ آہستہ معاملہ ٹھنڈا ہو گیا. میرے دماغ میں تھوڑی سی ہلچل پیدا ہوئی. ابھی جو بات منشی منظور نے کہی تھی وہ کل ہمارا مخبر رملی بھی کہہ گیا تھا. رملی کا بھی اندازہ تھا کہ دونوں برادریاں یعنی موکھل اور لمبڑ ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں. تیمور قریبی دھوپ میں بیٹھا گنا چوس رہا تھا. میں نے اسے مچھل کے پیچھے دوڑایا اور کہا کہ اسے یہاں لے کر آئے، اسے چائے وغیرہ پلاتے ہیں. تیمور گیا اور اسے واقعی لے آیا. میں نے اس سے کہا، تم اپنے پنڈ کے جوائی ہو، تمہارے ساتھ ناراضگی اچھی نہیں لگی. ہمیں آپس کے معاملے بیٹھ کر طے کرنے چاہیے. وہ اکھڑے لہجے میں بولتا رہا. اتنے میں پیالیوں میں دودھ پتی آ گئی. دودھ پتی پیتے وہ یہ کہہ کر اٹھ کھڑا ہوا کہ اسے کسی کام سے جلدی نکلنا ہے. پرانے بندوں کا قول ہے کہ بادشاہی اور زمینداری میں بہت سی باتیں ملتی جلتی ہیں. کمزوری موت ہے اور طاقت سے بلند اقبالی ملتی ہے. وفاداریاں بڑھانی پڑتی ہیں اور کھوٹے سکوں پر نظر رکھنی پڑتی ہے. اسی طرح جوڑ توڑ بھی بہت ضروری ہے. دوستیوں میں اضافہ کرنا اور دشمنوں کو الگ تھلگ کرنا بھی بادشاہ اور زمیندار دونوں کے لیے ضروری ہوتا ہے. اس روز رات کو میں اور تیمور پھر انگیٹھی کے سامنے بیٹھے تھے اور گولڈ لیف کے سگریٹ پھونک رہے تھے. کمرے سے باہر رکھوالی کے کتوں کا شور تھا اور چوکیداروں کی آوازیں تھے. تومی، ایک کام کرنا ہے اور کل سویرے ہی کرنا ہے. فرماؤ. تمہیں یاد ہے جب ہم نے مکہ کی تصویریں اتاری تھی تو پہلے مکہ کے دونوں ماموں کے لیے طوائف کا انتظام کیا تھا؟ بالکل، اور انتظام کرنے کے لیے ہم نے ساجہ کیٹو کا منت ترلا کیا تھا. ساجہ کیٹو نے طوائفوں کو یہ نہیں بتایا تھا کہ انہیں بک کس نے کیا ہے، بس اتنا کہہ دیا تھا کہ قلعہ والا سے بکنگ ہوئی ہے. ہاں، یہی ہوا تھا. تیمور نے کہا، یہ جو وہاں قلعہ والا کا نام استعمال ہو گیا تھا نا،
یہ ہمیں بڑا فائدہ دے سکتا ہے یار. وہ کس طرح؟ تمہیں پتا ہے موکھل پاشا آج کل پورے زور سے ہماری CID میں لگا ہوا ہے. وہ جاننا چاہتا ہے کہ ہمارا رابطہ کن کن لوگوں سے ہے اور تصویروں والی کارروائی میں کس کس نے میری مدد کی ہے. وہ دونوں طوائفوں کے پیچھے بھی ہاتھ دھو کر پڑا ہوا ہے. کبھی ان کو اپنے پاس بلا لیتا ہے, کبھی ناچ گانا سننے کے بہانے ان کے پاس پہنچ جاتا ہے. اب اگر اس موقع پر موکھلوں کو یہ پتا چلے کہ طوائفوں کو بک کرانے والا بندہ قلعہ والا کا جبار ہے تو کیسا رہے گا؟ میں سمجھا نہیں. اتنی مشکل گل نہیں ہے. موکھل پہلے ہی جبارے سے بیر رکھتے ہیں. جبارے کا یہاں راجوال میں بھی آنا جانا ہے. جب جبارے کا نام موکھل پاشا کے سامنے آئے گا تو فوراً بات اس کے دل کو لگے گی. اسے یقین ہونے لگا کہ جبارے کے ہم سے رابطے ہیں. اگر یقین نہ بھی ہو تو شک ضرور ہو جائے گا, اور شک بھی ہو گیا تو کچھ نہ کچھ ٹینشن ضرور پیدا ہوگی وہاں. اب بات تیمور کی سمجھ میں بھی آ رہی تھی. وہ بولا, ٹھیک ہے, اگر یہ لوگ لتاڑنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے رہے تو ہمیں بھی ہر موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. پھر اس نے ایک دم چونک کر میری طرف دیکھا. اچھا, آپ سمجھ آ رہی ہے. تم نے کل اس مچھل کو اپنے ساتھ دودھ پتی کیوں پلائی تھی؟ میں نے یہ چال موکھر اور لمبڑ برادری میں تھوڑا سا فاصلہ پیدا کرنے کے لیے چلی تھی, مگر اس کا فائدہ میری توقع سے زیادہ ہوا. دیکھتے دیکھتے بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی. تیمور نے میری ہدایت کے مطابق ڈانسروں کی نائکا گلشن کو ڈسکے میں ایک گمنام فون کرایا, جس میں ڈانسروں کو بک کروانے والے کا نام چودھری جبار عرف جبارہ بتایا گیا. اس کے بعد باقی کام آپ و آپ ہونے لگا. سب سے پہلے اطلاع ملی کہ موکھل پاشا قلعہ والا گیا تھا اور وہاں جبارے کے ساتھ اس کی سخت تلخ کلامی ہوئی ہے. اگلے روز پتا چلا کہ موکھل پاشا کے بندوں نے پرانی پلی کے قریب جبارے کو تانگے سے اتار کر پھینٹی لگائی ہے اور اپنے ساتھ موکھل حویلی لے جانے کی کوشش کی ہے. دیکھنے والوں نے بتایا کہ جبارے کی شلوار کا نالا کاٹ دیا گیا تھا اور جبارے کو سطر چھپانے کے لیے شلوار کو ہاتھوں سے دبوچنا پڑا. ان باتوں کی تصدیق ہمارا مخبر رملی بھی کر رہا تھا. 2 دن بعد ملنے والی اطلاع بڑی سنسنی خیز تھی. پرانی پلی پری لمبڑوں اور موکھل برادری کے کچھ لوگوں میں لڑائی ہوئی تھی. دونوں طرف سے ڈانگیں کلاڑیاں چلی تھی اور فائر بھی ہوئے تھے. اس لڑائی میں کم از کم 10 بندے زخمی ہوئے. ان میں سے ایک موکھل کے پیٹ میں چاقو کے زخم لگے تھے. یہ طلاق شدہ لڑکی کا بھائی تھا, یعنی وہی ایک رات کی دلہن جسے جبارے نے طلاق دی تھی. اس چاقو زنی کے الزام میں لیاقت کالا گرفتار ہوا. اس کے علاوہ بھی دونوں طرف کے کئی افراد کو SHO رانا شبیر نے پکڑا تھا. دیہاتی لڑائیوں کی آگ ایسے ہی آنن فانن بھڑکتی ہے. اندر کی بات کا کسی کو علم نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے. بظاہر یہ جھگڑا تھا کہ جبارے نے شرارت کرتے ہوئے حنیف موکھل اور شریف موکھل کی طرف طوائفیں بھیجی تھی. اب لیاقت کالے پر جو کیس بن رہا تھا وہ کافی سخت تھا. اندازہ ہو رہا تھا کہ لمبڑوں نے بڑے ہی ہاتھ پاؤں چلائے تو لیاقت کالا 1.5 سال سے پہلے باہر نہیں آئے گا. اگلے 2-3 ہفتوں میں صورتحال بہت حد تک ہمارے حق میں ہو گئی. کالے اور اس کے 2 ساتھیوں کے اندر ہو جانے سے لمبڑ گروپ کا مچ کافی حد تک مر گیا. پہلے تو یہ لوگ پنچایت کی بات ہی نہیں کرتے تھے, لیکن اب وہ پنچایت بلانے پر آمادہ ہو گئے. والی جی نے بھی اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا. 3 دن تک جاری رہنے والے اس پنچایت کا نتیجہ یہ نکلا کہ راستہ پھر سے کھل گیا. پنچایت میں یہ بات طے ہوئی کہ اگلے 1-1.5 سال میں کچھ کھیتوں کے کنارے سے زمین خرید کر متبادل راستہ نکالنے کی کوشش کی جائے گی. اس معاملے کے طے ہو جانے سے حالات ایک بار پھر معمول کی طرف آ گئے. موکھل پاشا کی طرف سے بھی فی الحال خیریت ہی تھی. بظاہر اس نے اما دلشاد کی بیٹیوں کا پیچھا چھوڑ دیا تھا. اس کی تصویریں میرے پاس اور میرے پاس تھیں. میں نے انہیں پوری ذمہ داری سے سنبھال رکھا تھا اور پاشا تک بھی ذمہ داری والی بات پہنچا دی تھی. رقبے کے سلسلے میں جو مقدمے بنے تھے وہ 2-3 عدالتوں میں بدستور چل رہے تھے. بیبے اور عارفہ کا خیال ہر لمحے میرے ذہن میں رہتا تھا, مگر میں ان سے زیادہ نہیں مل رہا تھا. اس کی 2 وجوہات تھیں. ایک تو میرے آنے جانے سے ان کا ٹھکانہ غیر محفوظ ہو سکتا تھا. دوسرا مجھے پتا تھا کہ میں جتنی بار بھی ملوں گا بیبے میرے سر پر صحرا سجانے ہی کی بات کریں گی. صحرے کی بات ایک تیر کی طرف سیدھی میرے دل میں لگتی تھی اور مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں بیگم جی سے بے وفائی کرنے کے بارے میں سوچ رہا ہوں. کبھی کبھی مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں اب اپنے گھر والوں کے لیے کسی کام کا نہیں رہا. میں نے اس کا یہ حل نکالا کہ اپنے روٹھے ہوئے بڑے بھائی باقر کو منا لیا اور اسے واپس پاکستان آنے پر آمادہ کر لیا تھا. میں چاہتا تھا کہ اب وہ میری جگہ میری ماں اور بہن کے پاس رہے. میری آمدن معقول تھی. 30-40 ہزار درہم بڑے بھائی نے دے دیے تھے اور ہم نے گجرانوالہ میں بٹ کے گھر کے پاس ایک اچھا مکان خرید لیا تھا. عارفہ کے لیے ایک نہایت اچھا رشتہ بھی میری کوشش سے ہی مل گیا تھا. دن اور رات ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہے تھے. اب قریباً 1.5 برس ہونے والا تھا. بیگم جی نے پلٹ کر میری طرف دیکھا نہیں تھا. کبھی آمنا سامنا ہو جاتا تو میں سلام کرتا, وہ میری طرف دیکھے بغیر جواب دیتی اور بس. گرمیوں کے آخر میں قریباً 1 ماہ سخت بیمار بھی رہا. ٹائیفائیڈ ہو گیا تھا, جس کو دیہات میں مہلتی بخار بھی کہتے ہیں. ان دنوں مجھے بہت آس رہی کہ شاید بیگم جی کسی طرح میری خیر خیریت دریافت کریں, خود نہ کریں کسی اور سے کرائیں. پر ایسا نہیں ہوا. کچھ نہیں ہوا. حالانکہ اگر وہ چاہتی تو انٹرکام کو صرف ایک بٹن دبا کر مجھ سے رابطہ کر سکتی تھی. میں اب بہت سنجیدگی سے راجوال چھوڑنے کا سوچنے لگا تھا. بیگم جی کے قریب رہ کر ان کی بے رخی جھیلنا میرے لیے زیادہ مشکل تھا. پھر ان دنوں جب میں مایوسی کی انتہا کو چھو رہا تھا, حالات نے ایک بار پھر کروٹ لی.
सब कुछ इतना गैर मुतवक्को तौर पर हुआ कि मैं एक बार फिर चकरा गया। ये गांव ही की एक शादी थी। गरीब घराने की लड़कियों की शादियां अक्सर बेगम जी अपने खर्चे पर कराती रहती थीं। रात का वक्त था। लालटेनों और मोमबत्तियों की रोशनी में मेहंदी की रस्म हो रही थी। लड़की के जहेज में जाने वाला कुछ सामान चौबारे से सहन में उतारना था। एक जस्ती पेटी उतारी जा रही थी कि वो सीढ़ियों में फंस गई। उसे उतारने के लिए आदमियों की फौरी जरूरत पड़ी। मैं और नसरुल्ला भी घर के अंदर चले गए। हमने मिलकर पेटी उतारी। छोटा सा घर मेहमानों से भरा था। ज्यादातर खवातीन थीं। बेगम जी की झलक भी नजर आई। ताजो ने मेरे करीब से गुजरते हुए पूछा, क्या बात है सलार जी, आजकल बड़े चुप चुप हैं, वाली जी से भी बहुत ही कम मिलते हैं। और कोई खास गल नहीं है। बेगम जी ताजो के पीछे खड़ी थीं। वो हौले से बोली, मैं मर जाऊंगी तो सब ठीक हो जाएंगे। मैं घर से बाहर आ गया, मगर उनका फिक्रा मुसलसल मेरे कानों में गूंजता रहा। यह अगली शब का वाकया है। मैं किसी नीम मुर्दा शख्स की तरह बिस्तर पर लेटा था। अचानक मुंशी मंजूर के कमरे में वो इकलौती बैल सुनाई दी जिसका इंतजार मैं लातादाद रातों के अनगिनत पलों से कर रहा था। मेरा दिल कनपटियों में धड़कने लगा। थोड़े से वक्फे के बाद दूसरी बैल हुई तो मैंने रिसीवर उठा लिया। चंद लम्हे गहरा सुकूत रहा, फिर बेगम जी की भूली बिसरी आवाज सुनाई दी, हेलो, क्या हाल है? उनके लहजे में दुख, आंसू और उदासी सब कुछ आया था। हाल वही है जो होना चाहिए। कुछ देर लाइन पर मुहिब खामोशी रही, फिर वो भर्राई आवाज में बोली, एक दो दफा पहले भी तुमसे बात करने का सोचा पर नहीं की। क्यों? मुझे पता था कि तुम बहुत नाराज हो। पता नहीं बात करोगे भी या नहीं। मेरा क्या हक है नाराज होने का? माफ कर सकते हो? उन्होंने अजीब दुख भरी अदा से पूछा। माफ तो आप कर दे मुझे, मैं इस दुख और इंतजार का बोझ और नहीं उठा सकता। आप खत्म कर दे सब कुछ, मुझे आजाद करें। तुम्हें नहीं पता खावर मुझ पर क्या बीतती रही है, और मैं तुम्हें बताकर और दुखी भी नहीं करना चाहती। अब भी तुम्हें सिर्फ इसलिए फोन किया है कि उनकी आवाज भर्रा गई और वो चंद सेकंड के लिए चुप हो गई। फिर कुछ देर बाद वो बोली, वाली जी को तुम्हारी जरूरत है, तुम्हारी तवज्जो की, तुम्हारी मोहब्बत की। उनके साथ ठीक हो जाओ। उनके साथ जितना ठीक हो सकता हूँ इतना तो हूँ। तुम पहले की तरह उनके पास बैठते नहीं, हंसते बोलते नहीं, बातें नहीं करते। मेरे पास हंसी है ही नहीं तो हंसू कैसे? आ जाएगी हंसी भी, सब ठीक हो जाएगा। तुम बस उनके साथ पहले जैसे हो जाओ। बिल्किस, इतनी संगदिली, इतनी सख्ती, इतना इंतजार, क्या आपको मुझ पर तरस नहीं आता था? मैं तुम्हें क्या बताऊं खावर, तुम मेरी मजबूरियों को नहीं समझ सकते। आप मुझे कुछ न बताएं, बस मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें। मैंने बहुत दुख झेले हैं, अब मुझे फिर से कोई नई आस, नई उम्मीद ना दें। आप खत्म कर दें सब कुछ। वो कुछ देर खामोश रही, फिर बोली, अच्छा फिर बात करेंगे, शायद कल इसी वक्त। मैं एक बैल करूंगी। अच्छा, खुदा हाफिज। मैंने बड़ी ही बेकरारी से अगली रात का इंतजार किया। रात 10 बजे के करीब इकलौती बैल हुई। कुछ देर बाद दूसरी बैल होती मैंने रिसीवर उठा लिया। शिकवे शिकायतें हुई। मैंने उन दर्द भरे शब रोज का जिक्र किया जिनका एक एक पल बेगम जी के कॉल का इंतजार करते गुजारा था। शिकवे शिकायतों का सिलसिला खत्म हो तो हमारी गुफ्तगू की गंभीरता कुछ कम हो गई। उस गुफ्तगू में बेगम जी ने अपने प्यारे अंदाज में एक फिक्रा कहा और यह फिक्रा कई रोज तक मेरे कानों में गूंजता रहा। मैंने उनसे कहा था, आपने अब तक कॉल क्यों नहीं की? 1.5 साल तो गुजर गया, कुछ वक्त और गुजरने देना था। वो बोली, अब भी अपने लिए तो कुछ नहीं किया ना, तुम्हारे और वाली जी के लिए किया है, यानी मेरे और वाली जी के खुशगवार राब्ते बहाल करने के लिए। अपने उस फिक्रे से उन्होंने 3 काम लिए थे। एक तरफ मेरी मोहब्बत का ढका छुपा इजहार था, दूसरी तरफ अपनी पसपाई छुपाई थी, तीसरी तरफ शायद उन्होंने अपने आप को और अपने मजहबी जहन को मुतमईन करने की कोशिश की थी, यानी मुझसे दोबारा राब्ता बहाल करने के लिए इखलाकी जवाज ढूंढा था। और वो जवाज ये था कि इस काम में उनके शौहर की बेहतरी शामिल है। रात के सनसनाते अंधेरे में बम्बू काट पर होने वाली 3-4 मुलाकातों में ही हमारी गुफ्तगू पुरानी डगर की तरफ लौटने लगी। मैंने भूले बिसरे अंदाज में चूमने की आवाज पैदा की। वो बस हौले से हंसकर रह गई। जवाब देना, नहीं खावर, ये सब ठीक नहीं है। मैं भी ठीक नहीं हूँ। हाँ, तुम भी ठीक नहीं हो। अब मैं तुम्हें ठीक कर दूंगी। हम एकदम पहले जैसे हो जाएंगे, जब तुम हामिद को पढ़ाने आया करते थे, मजेदार बातें करते थे, खुद भी हंसते थे और हमें भी हंसाते थे। वापसी? नहीं, जो कुछ दिल में है वो तो अपनी जगह है, लेकिन अब हम सीधे चलेंगे। दूर रहकर भी तो मोहब्बत हो सकती है। और खबरदार, अपने घर वालों से अपना मामला सही करो। मुझे पता चला था कि तुम्हारी वालदा तुमसे नाराज है। तुमने अपनी जगह अपने बड़े भाई को दुबई से बुला लिया है और अब वालदा उसके पास है। तुम उनसे दूर क्यों भागते हो? वो शादी करने का कहती हैं। तो कर लो ना शादी, कोई प्यारी सी लड़की ढूंढ लो। हर काम का एक वक्त होता है, वक्त गुजर जाए तो बड़ी मुश्किल होती है। क्या आपने नसीहतें करने के लिए दोबारा राब्ता किया है? एक तो तुम नाराज बड़ी छेती हो जाते हो। अच्छा चलो, कोई और बात करते हैं।
वाली जी के साथ शिकार पर कब जाओगे? पिछली दफ़ा उन्हें तुम्हारे साथ बड़ा मज़ा आया था। मैं खामोश रहा तो वो बोली, हेलो हरफन मौला साहब। हेलो बिल्किस, हर दम दिल धड़कता रहता है, जिस तरह आपने पहले एकदम छोड़ दिया था, कहीं फिर ना छोड़ जाएं। अच्छा बाबा, हाथ जोड़ती हूँ, अब छोड़ भी दो पहले की बातें। बेगम जी से दोबारा राब्ता बहाल होने के बाद उनकी तलब मेरे अंदर बड़ी शिद्दत से उभरी थी। हमने बहुत देर तक भूली बिसरी बातें की। जुदाई के दिनों का तस्करा हुआ। गुफ्तगू के दौरान मैं चंचल हो गया। मैंने इंटरकॉम पर उन्हें चूमा और जवाब देने पर इसरार किया, लेकिन वो टालती रही। नहीं खावर, मैंने खुद से कुछ वादे किए हैं, उन्हें ना तोड़ो। सबसे पहला वादा मेरे साथ था और वो ये था कि वापसी नहीं होगी। यकीन करें कि नहीं करती। उन्होंने पुरानी अदा के साथ मेरी बात काटी। हम दोनों हंस दिए। अच्छा ये बताओ, वो समीना वाला मामला कैसे हल किया तुमने? एक मौके पर तो लगता था कि पाशा से दोनों बहनों की जान छुड़ानी मुश्किल हो जाएगी। बस मैंने आपका नाम लिया, मंत्र पढ़ा और दोनों बहनों को जो जिन चिमटा हुआ था वो उड़नछू हो गया। कुछ ना कुछ तो जरूर किया होगा तुमने। कुछ खास नहीं, बस वही के जो लातों वाले भूतों के साथ किया जाता है। अब मैं उन्हें कैसे बताता कि पाशे के जिन को बोतल में वापस बंद करने के लिए मुझे तस्वीरों वाला अनोखा और नाजेबा काम करना पड़ा था। ये पाशा बड़ा खतरनाक बंदा है खावर। उन दिनों मुझे तुम्हारी बड़ी फिक्र रहती थी और फिर वो शेर खुला छोड़ने वाला वाकया हो गया। यकीन करो उस वाकये का बड़ा असर पड़ा इलाके के लोगों पर। इतने महीने गुजर गए पर अभी तक खेतों में दूर जाते हुए डर लगता है। खास तौर से बच्चे बहुत डरते हैं। शेर को और शेर वाले को बड़ा ठीक ठाक जवाब मिला है बिल्किस। अब वो बहुत सोच समझ कर कदम उठाएंगे और अगर उठाएंगे तो पहले से भी सख्त जवाब मिलेगा। अपना ख्याल रखा करो खावर, बेगम जी ने अजीब से लहजे में कहा। एक वक्त में एक ही ख्याल रखा जा सकता है। अच्छा एक बात बताओ मुझे सच सच, किला वाला का रास्ता कैसे खुला था? जैसे रास्ते खुलते हैं। नहीं खावर, मुझे असल बात बताओ। मोखलों और लंबड़ों की लड़ाई इत्तेफाक से हो गई थी या उसमें कोई चक्कर था? ये बात बताने में कोई हर्ज नहीं था। मैंने मुख्तसर अल्फाज में बेगम जी को बताया कि दोनों पार्टियों का जोर तोड़ने के लिए हमने क्या तरकीब आजमाई थी। तुम भी पाशे से कम खतरनाक नहीं हो, लेकिन मेरी खतरनाकी सिर्फ पाशे जैसे लोगों के लिए है। अपनों के लिए तो मैं रेशम से ज्यादा नर्म हूँ, बिल्कुल मुसव्विरों और शायरों की तरह। अचानक उन्हें चुप होना पड़ा। कोई आहट सुनाई दी थी। अच्छा ठीक है, कल भी आज वाले टाइम पर बात करेंगे, उन्होंने कहा और बम्बू कार्ड बंद कर दिया।